अत्तक़र्रुबु इलैया बिन नवाफिल, तो नवाफिल की कसरत किया करो। जब इंसान नवाफिल की कसरत करता है, अल्लाह की ज़ात आली कुरान पाक में आता है कि अपने फरिश्तों के सामने उस बंदे पर फ़ख्र फरमाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज अल्हम्दुलिल्लाह शब बरात की मुबारक रात है। बड़ी मुबारक रात है, बड़ी फ़जीलत वाली, बरकत वाली और अज़मत वाली रात है। इस रात की फ़जीलत हम अपनी पहली वीडियोज़ में आपके साथ शेयर कर चुके हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपके साथ एक ऐसा अमल शेयर करेंगे जिससे आपकी तमाम परेशानियां अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपनी रहमत से दूर फरमा देगा। कौन सा अमल है, कैसे पढ़ना है, उसकी तरतीब क्या है, इस पर मज़ीद रोशनी डालेंगे जी कारी साहब। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अल्लाह तबारक व तआला का बड़ा एहसान और बड़ा फ़ज़ल है कि जिसने हमें शाबान अल मुअज़्ज़म की मुबारक सातें, मुबारक रातें, मुबारक दिन अता फ़रमाए हैं। गोया कि हमें दोबारा ज़िंदगी में एक मौका अता किया है कि अल्लाह की ज़ात आली का क़ुर्ब हासिल करने के लिए, अल्लाह की ज़ात आली से अपने तमाम रुके हुए काम करवाने के लिए, अल्लाह की ज़ात आली का क़ुर्ब हासिल करने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर आप लोग ये चाहते हो कि अल्लाह का क़ुर्ब हासिल करो, अल्लाह के करीब तरीन बंदे बन जाओ, अत्तक़र्रुबु इलैया बिन नवाफिल, तो नवाफिल की कसरत किया करो। जब इंसान नवाफिल की कसरत करता है, अल्लाह की ज़ात आली कुरान पाक में आता है कि अपने फरिश्तों के सामने उस बंदे पर फ़ख्र फरमाता है। और फिर उन फरिश्तों को अल्लाह कहता है कि तुमने तो कहा था कि यह बंदा ज़मीन में जाएगा, कत्लो किताल करेगा, खून खराबा करेगा। तो उस वक़्त अल्लाह ने फरमाया था, काला इन्नी आलमु मा ला तालमून, मेरे फरिश्तों जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो एक अल्लाह की नौजवान बंदी, एक नौजवान बंदा जब इन मुबारक रातों में, इन मुबारक सातों में अल्लाह के सामने गिड़गिड़ा रहा होता है, रो रहा होता है, आंसू बहा रहा होता है, अल्लाह को मना रहा होता है, तो अल्लाह फिर ऐसे बंदे और बंदी पर उन फरिश्तों के सामने रश्क फरमाता है। तो ये मुबारक रातें, ये मुबारक सातें, क्या पता हमें ज़िंदगी में दोबारा मुयस्सर हों या ना हो। इसलिए आपका कोई भी काम रुका हुआ है, किसी भी किस्म का कोई काम रुका हुआ है, इंशाअल्लाह इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। और वैसे भी अल्लाह तबारक व तआला जिस बंदे को अपने करीब करना चाह रहा होता है, अपने करीब तरीन बंदों में शामिल करना चाह रहा होता है, उसके ऊपर थोड़े बहुत हालात लेके आता है। हालात उसके साथ थोड़े बहुत पेश आते हैं तबीयत के नासाजी की वजह से, यानी हालात की नामुआफ़क वाक़यात उसके साथ पेश आते हैं। फिर बंदा अल्लाह को याद करता है, अल्लाह के करीब हो जाता है। जिस तरह हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह की बरगुज़ीदा हस्ती है, बरगुज़ीदा पैगम्बर है, अल्लाह का चुनीदा पसंदीदा पैगम्बर है। अल्लाह ने बड़ा माल मवेशी बहुत कुछ दिया हुआ था, लेकिन अल्लाह की इबादत बहुत ज़्यादा किया करते थे, अल्लाह के सामने बहुत ज़्यादा रोया करते थे, बहुत ज़्यादा मुनाजात किया करते थे, बहुत ज़्यादा सरगोशी किया करते थे, अल्लाह से राज़ो न्यास की बातें किया करते थे। तो एक दिन शैतान कहने लगा अल्लाह की ज़ात आली को, कहने लगा ये इसलिए इबादत करता है कि आपने इसे बहुत कुछ नवाजा हुआ है। तो अल्लाह ने फरमाया, अगर हम इससे ये सारा कुछ वापस ले लेंगे फिर भी ये हमें याद करेगा, फिर भी ये हमें पुकारेगा, फिर भी ये हमसे सरगोशी करेगा, फिर भी हमसे ये प्यार मोहब्बत की बातें करेगा, फिर भी ये हमारे सामने गिड़गिड़ाएगा। अल्लाह ने आजमाइश डाली,
گھر سے نکال دیا گیا، پورے جسم کے اوپر بیماری مسلط ہو گئی۔ اللہ کی ذات عالی ہر روز حضرت ایوب سے پوچھتا تھا، اے میرے ایوب تیرا کیا حال ہے؟ تو حضرت ایوب کہتے تھے، یا اللہ تیرا شکر ہے، اللہ تیرا شکر ہے، مال مویشی چلا گیا، اولاد چلی گئی، گھر چلا گیا، فرما رہے ہیں یا اللہ تیرا شکر ہے۔ اب پھر ایک روایت میں ہے کہ 17 سال، ایک روایت میں ہے کہ 80 سال، یہ 2 روایتیں ہیں، اتنا عرصہ بیمار رہے، ہر روز اللہ کا شکر ادا کیا کرتے تھے۔ تو پھر ایک دن اللہ نے فرمایا، ارکض برجلک ھذا مغتسل بارد وشراب، اے میرے ایوب میں تجھ سے راضی ہو گیا ہوں، اپنی ایڑی مار، وہاں سے چشمہ نکلا، پانی نکلا، ایک کو پیا، ایک سے نہائے، اللہ نے پھر تندرست کر دیا، اور پھر دوبارہ وہی مال، وہی بیوی، بچے، سب کچھ عطا کر دیا۔ تو پھر اللہ کی ذات عالی کا اور قرب زیادہ قریب ترین نبیوں میں سے ہو گئے۔ تو اللہ یہ جو حالات لے کے آتے ہیں، کبھی کاروبار کی پریشانی، کبھی گھر کی پریشانی، کبھی اولاد کی پریشانی، اور جناب کبھی گھر میں مسئلے مسائل، کبھی گھر میں ناچاکیاں، کبھی گھر میں لڑائی جھگڑے، کبھی بیماریاں، کبھی ناموافق حالات آ جاتے ہیں، اچانک حادثات آ جاتے ہیں، ناگہانی پریشانیاں آ جاتی ہیں۔ جب یہ صورتحال بن جائے، آپ سمجھ جائیں کہ اللہ چاہتا ہے کہ آپ اللہ کے قریب بندے بن جاؤ۔ پھر کیا کرو؟ ایسی راتوں میں، ایسے دنوں میں، یہ جو ہم آپ کو اعمال بتاتے ہیں، یہ آپ اعمال کرو، اللہ بھی راضی ہوگا، آپ کے سارے کام بھی انشاءاللہ بن جائیں گے۔ تو یہ اللہ کی ذات عالی نے ہمیں موقع عطا فرمایا ہے، اور بڑا زبردست موقع آیا، جمعرات کا دن بھی ہے اور پھر شب برات بھی ہے۔ یہ عمل آپ دن کو کریں یا پھر رات کو کر لیں، بہتر تو یہ ہے کہ آپ یہ عمل رات کو کریں، کیونکہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ رات کو پہلے آسمان پر تشریف لاتے ہیں، ما یلیق بشانہ۔ تو جب راز و نیاز کی باتیں، سرگوشی، پیار و محبت کی باتیں جب ہم رات کو اللہ کی ذات عالی سے کریں گے، اور جو دل میں ہوگا وہ اس کے سامنے رکھیں گے، انشاءاللہ اللہ ہماری ساری دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرمائے۔ عمل عرض کرنے سے پہلے ہم آپ سے ہر ویڈیو میں یہ عرض کر رہے ہیں کہ ہم جتنی بھی اسلامی ویڈیوز آپ حضرات سے شیئر کرتے ہیں، یہ سراسر صدقہ جاریہ کی نیت سے کرتے ہیں، اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بھی کوئی ایسا عمل کریں جو آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ کون سا ایسا عمل ہے جو آپ لوگوں کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے؟ وہ یہ ہے کہ آپ کمنٹ باکس میں جائیں، وہاں پہ جا کے سبحان اللہ، ماشاء اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، اور اس سے بڑھ کر حضور پر نور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات عالی پر درود و سلام کا تحفہ لکھیں۔ آپ نے لکھا، کمنٹ باکس میں کوئی نیا عزیز آیا، اس نے بھی لکھا، آپ کا لکھا ہوا اس نے پڑھا، اس کا لکھا ہوا کسی اور نے پڑھا، آپ کو بھی اجر ملے گا، اس کو بھی اجر ملے گا، اور انشاءاللہ ہمیں بھی اللہ اس کا اجر و ثواب عطا فرمائے۔ تو لہٰذا یہ کام مت بولیے، یہ ضرور کیجئے گا۔ اب آتے ہیں عمل کی طرف۔ آج جمعرات کا دن ہے اور ساتھ شب برات بھی ہے، تو آپ نے ایک تسبیح استغفار کی آپ نے کرنی ہے دن کو، اور اگر آپ دن کو نہ کر سکیں تو رات کو آپ نے 12 نوافل پڑھنے ہیں، 12 نوافل پڑھنے ہیں، 2 کر کے، یعنی دوگانے کی ترتیب سے 12 نوافل آپ نے پڑھنے ہیں۔ ہر رکعت میں سورۃ فاتحہ اور اس کے بعد 7 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ میں آپ کو بات ذرا وضاحت کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ پہلے 2 رکعت نماز نفل کی آپ نے نیت باندھی ہے، اس میں سورہ فاتحہ پڑھی، اس کے بعد 7 بار سورۃ اخلاص پڑھی، یہ آپ نے پہلی رکعت مکمل کر لی۔ اس کے بعد آپ دوسری رکعت کے لیے اٹھے ہیں، اس میں بھی آپ نے 1 بار سورہ فاتحہ جو روٹین کے مطابق پڑھتے ہیں، اس کے ساتھ 7 بار پھر آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ اخلاص پڑھنے کے بعد حسب معمول آپ نے یہ رکعت مکمل کرنی ہے۔ تو رکعت مکمل کر لینے کے بعد آپ نے تشہد میں بیٹھنا ہے، سلام پھیرنا ہے،
इस तरह आपके ये 2 रकत नमाज नफल अदा हो जाएगी। इसका सलाम फेर लिया आपने, और इसके में आपने कोई तस्बीह कोई कुछ नहीं करना। जो हम अमल की तरतीब बता रहे हैं उसके मुताबिक मैं आपसे अर्ज़ कर रहा हूँ। आपने फिर दूसरी दुगाने के लिए आप खड़े हो गए, इसी तरतीब के मुताबिक जो मैंने अर्ज़ की है सूरत फातिहा, उसके बाद फिर 7 बार सूरह इखलास रकत मुकम्मल कर ली। फिर आप दूसरी रकत के लिए उठे, फिर आपने सूरत फातिहा, इसके बाद 7 बार सूरह इखलास पढ़ी, तशहुद में बैठे, सलाम फेरा, तो ये आपके दूसरी बार भी जो 2 रकत नमाज नफल ये भी मुकम्मल हो गई। इस तरह इसी तरतीब के मुताबिक आपने 12 रकत नमाज नफल अदा करनी है। उसके बाद आपने फिर एक तस्बीह इस्तिग़फ़ार की पढ़नी है। वो क्या है? अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि। जब एक तस्बीह आपने इस्तिग़फ़ार की मुकम्मल कर ली, इधर से आपने 12 रकत नमाज नफल भी अदा कर ली, फिर अपने रब से जो भी आपका मसला है, जो भी आपका काम है, उसके मुताबिक अल्लाह की ज़ात आली से दुआ करें, अल्लाह की ज़ात आली से मांगें, उससे गिड़गिड़ाएं और रब को मनाने की कोशिश करें, रब को राज़ी करने की कोशिश करें। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल व करम से आपका रब आपसे राज़ी हो जाएगा, और जो आप चाह रहे हैं, जो मांग रहे हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह अता भी फरमा देगा। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि आज की रात में अल्लाह हमारा ऑडिट भी कर रहा है, हिसाब भी कर रहा है। और फिर बड़ी खुशकिस्मती है उन हजरात के लिए कि जब अल्लाह हमारी फहरिस्तें बना रहा है, तब हम अल्लाह की याद में मसरूफ़ हैं, अल्लाह के ज़िक्र अज़कार में मसरूफ़ हैं। तो फिर जब ज़िक्र अज़कार में मसरूफ़ होंगे, अल्लाह इंशाअल्लाह हमारे लिए बेहतर ही फ़ैसले फरमाएंगे। तो लिहाजा आप ये ज़रूर अमल करें, इंशाअल्लाह आपको इसका बहुत फ़ायदा होगा। जी, तो मोहतरम नाज़रीन और सामीन, शब बारात की रात का एक बड़ा ही ज़बरदस्त अमल कारी साहब ने आपके साथ शेयर किया। 12 नवाफिल का अमल है, इस अमल को ज़रूर पढ़ें, इससे फ़ायदा ज़रूर उठाएं। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ, इजाज़त दें। अस्सलामु अलैकुम। हमारी वीडियो आपको पसंद आए इसे लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ वाले बेल आइकन बटन को दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियोस की अपडेट आप तक आसानी से पहुंच सके।